تو अल्लाह रब्बुल इज्जत से छुपा लिया जाए और दिल में कोई भी किसी भी किस्म का रखा जाए ना फसाद, तो अल्लाह ताला ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर सारा अया कर दिया। जैसे जैसे उनकी नेचर, उनकी फितरत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे वाज़ेह होती जा रही थी ना, वैसे वैसे अल्लाह के नबी से उनकी दुश्मनी भी बढ़ती जा रही थी। सूरह अल माइदा आयत नंबर 62 को देखते हैं। वतरा, और आप देखोगे, कसीरन, अक्सरियत को, मिनहुम, उनमें से, युसारिऊना, वो दौड़ धूप करते हैं, फिर इस्मी, गुनाह में, वल उदवानी, और ज्यादती में, व अकलिहिम, और अपने खाने में, असुहता, हराम, लबिसा, कि यकीनन बहुत बुरा है, माँ जो, कान, वो सब हैं, यामलूना, जो वो सब अमल करते हैं। और आप इनमें से अक्सरियत को देखेंगे कि वो गुनाह में और ज्यादती में और हराम खाने में दौड़ धूप करते हैं। यकीनन बहुत ही बुरा है वो अमल जिसको वो सब करते हैं। तो ये उनका एक और नुक्स अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर वाजे कर दिया। वो क्या करते हैं? वो गुनाहों में दौड़ धूप करते हैं। अच्छा, दौड़ धूप क्या चीज होती है? मतलब ये होती है कि ज्यादा से ज्यादा उसको फैलाने के लिए तगोदो करते हैं, मुशक्कत करते हैं। वाव हरफे इस्तिनाफ है, तरा फेल माजी, वाहिद मुन्नस वाहिद मुजक्कर हाजिर का सीगा है, अंता की जमीर इस फेल मुजारे वाहिद मुजक्कर हाजिर, अंता की जमीर इसका फाइल है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है। रा अलिफ वाला हमजा या इसका रूट वर्ड है। बाब फा से आता है। कसीरन मंसूब इसम मफूल भी ही बन गया तराफेल का। मिनहुम मुरक्कब जारी जार मजरूर का ये पैटर्न मुतालिक हो गया तराफेल के। तो तराफेल अपने फाइल, मुतालिक और मफूल के साथ मिलकर जुमला फेलिया खबरिया इस्तिनाफिया हो गया, मुकम्मल हो गया, एक मुकम्मल जुमला। आप उनमें से अक्सरियत को देखेंगे। युसारिऊना, यहां से जुमले का हाल शुरू होगा। किनका हाल है? ये अक्सरियत का हाल है ना। जो वो क्या करते हैं? वो करते हैं युसारिऊना, वो दौड़ धूप करते हैं। सीन रा आइन इसका रूप वर्ड है। मजीद फी बाप से ये आया है। और फेल है मुजारे का, जमा मुजक्कर गायब का सीगा है, और हम की जमीर इसका फाइल है। वो दौड़ धूप करते हैं। फिर इस्मी वल उदवानी, अल इस्मी अल उदवानी को मुरक्कब आतफी बनाएंगे। हमजा सा मीम इसका रूट वर्ड, आइन दाल वाव इसका रूप वर्ड है। और फी हरफे जार से पूरा मुरक्कबे अतफी जो है मजरूर होकर मुरक्कब जारी बन के मुतालिक युसारिऊना फेल के हो जाएगा। वाव अतफ से दूसरा, ये भी मजरूर ही है। वाव अतफ से अल उदवानी के बाद ये भी मजरूर हो रहा है। वह अक्लिहिम, ये मुरक्कबे इजाफी है, और अपने खाने में, यानी कि वो क्या करते हैं? गुनाह में ज्यादती करते हैं और खाने में हराम इस्तेमाल करते हैं। वह अक्लिहिम, ये पेश जो है ना, ये आगे हमजा वसल की है। मुरक्कब इजाफी का ये पैटर्न फी हरफे जार से मजरूर होके मुतालिक ही बन गया है। असुहता मंसूब इसम आ गया हमारे पास युसारिऊना फेल के लिए मफूले बिही। ठीक है, तो इस तरीके से सीन हा ता इसका रूप है। असल में इसको हमने देखा था ना, सुहत क्या होता है? ऐसी चीज या ऐसा पौधा जिसको जड़ से निकाल दिया जाए, यानी जिसको टोटल खत्म करने की तैयारी की जाए जड़ों से। ये लोग दीन को भी नुकसान पहुंचाने में सेम इस तरह भाग दौड़ किया करते थे कि दीन को हम जड़ें हिला दें, हम उसको इतना एक नुकसान पहुंचाएं कि वो दोबारा पनप ना सके, बढ़ ना सके, फल फूल ना सके। ये बहुत बड़ी उनकी जो काविश थी ना, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने नबी के ऊपर शो कर दी, जाहिर कर दी, जिसका उनको खार शुरू हो गया। लबिसा, लाम लामे ताकीद है। बिसा फेल अफआले ज़म में आता है जब किसी इंसान की मुजम्मत की जा रही हो, किसी काम की मुजम्मत की जा रही हो, तो कुछ अफआल लाए जाते हैं जो कि
برائی کے لیے ہی مخصوص ہیں. یہ اتنا جامد ہوتے ہیں، ناقص بھی ہے اور جامد بھی ہے. اور یہ کیا ہوتا ہے، چونکہ یہ آگے اس کی گردان نہیں ہوتی، لہٰذا یہ اتنا سا ہی اپنے فاعل کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ بنا لیتا ہے. تو بیسا جو ہے ماضی ہے، ضم بھی ہے اور جامد بھی ہے. ہوا کی ضمیر اس کے اندر فاعل بھی ہے، لیکن چونکہ یہ واحد مذکر غائب ہے تو اس کا فاعل باہر آ سکتا ہے. ماں موصول اپنے صلہ کے ساتھ مل کے اچھا ہاں، اسم لیسا خبر لیسا بن جائے گا. اسم اس کا اس کے اندر ہوگا، ہوا کی ضمیر، اور خبر اس کی باہر آ جائے گی. جو وہ سب عمل کرتے ہیں ماں موصول اپنے صلہ کے ساتھ مل کے. ماں موصولہ ہے، اپنا صلہ بنائے گی کانو فعل ماضی جمع مذکر غائب کا صیغہ افعال ناقصہ ہے. یہ بھی اپنا اسم اپنی خبر بناتا ہے. ہم اس کا اسم کانا ہے. یعملون فعل بفعال ہو کر فعل مضارع جمع مذکر غائب آئین میم لام روٹ ورڈ باب سین سے آتا ہے، یہ خبرو کانا بن جائے گا. تو کانا اپنے اسم اور اپنی خبر کے ساتھ مل گئی جملہ فعلیہ خبریہ. ماں موصولہ کا صلۃ الموصول، یہ موصول اور صلہ جو ہے یہ مل کے خبرو بئسا بن جائے گا. تو بئسا اپنے اسم اور اپنی خبر کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ ہی بنے گی. ٹھیک ہے، جملہ فعلیہ خبریہ بنے گی. اور یہ بس تاکید کے لیے آیا ہے، یعنی یہ جملہ تاکیدی جملہ آ گیا کہ جو سب وہ جتنے بھی کام کر رہے ہیں نا، دوڑ دھوپ جتنی بھی مشقتیں کر رہے ہیں، وہ سب کی سب بری ہے. آپ دیکھیے جب انسان بظاہر اس کا یہ ہے کہ وہ ایمان کا دعویٰ کرے، ٹھیک ہے، قرآن نے ان کے ایمانی دعوے کی کلئی کھولی ہے. ایمان کا دعویٰ کرنے والے کا حال دیکھیں کہ رات دن اس کی بھاگ دوڑ حق تلفی میں ہے، تعدد میں ہے، حرام خوری میں ہے. جو ریساری اونا کا لفظ ہے نا، یہ خاص طور پہ کسی کو اپنی نگاہ میں رکھ لینے کے معنوں میں بھی آتا ہے. اور اس سے ایک بات نکلتی ہے کہ ایمان کے ساتھ کسی ظلم اور زیادتی کا صادر ہو جانا یا کسی حرام سے آلودہ ہو جانا تو بعید نہیں ہے، لیکن حرام خوری ہی کسی کا اوڑھنا بچھونا بن جائے، ہر وقت کی ظلم زیادتی کی راہ اس کا عمل بن جائے، یہ ایمان کے دعوے کے ساتھ بھی ہو، تو یہ بہت برا عمل ہے. یہ جو ایمانی دعوے کے ساتھ کام کر رہے ہیں نا، اس کو اللہ رب العزت نے ایک دوسرے مقام پہ ایسے بھی ذکر کیا ہے کہ اگر ان کا ایمان انہی باتوں کا حکم دے رہا ہے تو بہت ہی بری باتوں کا حکم دے رہا ہے. یعنی کہ یہاں بتایا گیا ہے کہ یہود کے علماء جو ہے نا، وہ جتنی بھی بھاگ دوڑ جتنی بھی کوششیں کر رہے ہیں نا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کو نقصان پہنچانے کی، اللہ کے دین کو، اس کی شریعت کو نقصان پہنچانے کی تمام حرام ہیں، بری ہیں. اور سب جتنا بھی وہ عمل کر رہے ہیں اللہ کی نگاہ میں بے انتہا برا ہے. یہ اللہ اپنے بندوں کے اوپر واضح کر دیتا ہے کہ کس طریقے سے کوئی بھی انسان دین کو